अस्सलाम वालेकुम जी। क्या हाल है जी दोस्तों? ठीक ठाक राजी है? अच्छा जी, मैं एक छोटा सा मजाक करना चाहता हूँ शुरू में, बट लेकिन देखें जो मुझे नया देख रहा है ना, वो बराए मेहरबानी को गलत मेरी तरफ ना सोचे कि भाई ये वजीफा बताने आया तो मजाक भी करता है। मुझे कई बार लोग दोस्त जो हैं, हर बंदे को नहीं, को पूछता है ना भाई क्या हाल है, तो मैंने कहा भाई तू क्या मुझे मालिश करने आया है? तो कहने लगा नहीं। तो मैंने कहा फिर हाल क्यों पूछ रहा है जी? तो इसी तरह ना, अल्लाह माफ़ करे, मैंने पूछा दोस्तों क्या हाल है, ठीक है? तो बहरहाल आपको पता है कि मैं थोड़ा बहुत शुगल इसलिए लगा देता हूँ, लोग थोड़ा सा मुस्कुराहट आ जाएगी मेरी वजह से, यार खुश हो जाएंगे। और बंदे का किसी के दिल का बोझ हल्का करना, याद रखें मेरे वजीफे कट करते हैं। क्यों? क्योंकि मैं खुद बड़ा दुखी होने के बावजूद लोगों को, अगर कोई बंदा गलत ना हो, कोई बंदा बदतमीज होगा ना, तो उसके लिए नहीं है, जो सही होगा बात करने में उसके साथ शुगर मेरा लगा देता हूँ, राजी करने के लिए कि यार बंदा बंदा मेरे पास आया खुश होके जाए। अच्छा, सलाम तो मैंने कर दिया। मैं जिस जगह रहता हूँ, ये मेरा शहर जो है, इसके साथ ही मज़ावात में एक छोटा सा गांव है। वहाँ पर एक बड़े बुजुर्ग हैं, पीर साहब हैं, और अच्छे और सच्चे पीर हैं। ये उस तरह के पीर नहीं है माल मुद्दा इकट्ठा करने वाले। और समझ गए ना मेरी बात को, जो होते हैं कि मतलब है कि खाम खा, मतलब है कि शोबदेबाजियाँ दिखा रहे हैं, वो नहीं है, वो बड़े बुजुर्ग हैं। तो वहाँ पर मैं गया ना जी, लोग बड़े आए होते थे उनके, कोई तवीज़ ले रहा है, ठीक है, कोई चंदा नजराना नहीं। हाँ, डब्बा उनके पास पड़ा है, चंदा लोग डालते हैं, लेकिन 2 टाइम का लंगर भी वहाँ पर खा के जाते हैं। मैं कहता हूँ कोई बंदा अगर 50 रुपये डालता है ना, हो सकता है 200 रुपये की रोटी खा जाए वो। तो बहरहाल वहाँ पर मैं गया, तो एक बंदा बैठा हुआ था, कहने लगा हजरत साहब मुझे मुझे कोई वजीफ़ा बताएं। उन्होंने तवीज़ लिखा, बुज़ुर्गों ने तवीज़ लिखा और दे दिया, ठीक है जी। फिर उसका ये इसरार था कि मुझे वजीफ़ा बताएं। वो बुज़ुर्ग, उन बुज़ुर्गों में ये बात ही बोलते नहीं है, यानी अल्लाह माफ़ करे, कोई ये नहीं कि बोल नहीं सकते, बोल सकते हैं, लेकिन बहुत कम गो हैं। कोई काम की बात हो तो बोलते हैं, वरना नहीं बोलते। वो उसका इसरार था उस बंदे का कि मुझे कोई वजीफ़ा बताएं। बड़ी देर जब वो बोलता रहा ना, पीर साहब ने उसकी तरफ मुस्कुरा कर देखा, कहने लगे तुझे एक वजीफ़ा बताता हूँ, तू ये वजीफ़ा कर और फिर चादर लेके सो जा। मैं फौरी समझ गया, चादर लेके सोने से मुराद पता है क्या होता है? कि भाई ठीक है, तू मुतमिन हो जा। मेरी बात समझ गया ना? बंदा आता है ना, ठीक है यार तू फिक्र ही ना कर, तू चादर ले सो जा, सवेरे काम हो जाएगा। मेरी बात समझ गया ना? अब मुझे भी समझ आ गया और बाकी लोगों को भी आ गया होगा। लेकिन वो इतना बेचारा सादा था, कहने लगा बाबा जी आजकल गर्मी है, चादर मैं नहीं ले सकता। सारे लोग हंस पड़े, और हजरत साहब जो कम बोलने वाले हैं, उनके चेहरे पर भी इतनी मुस्कुराहट आ गई, जैसे बंदा हंस पड़ता है ना। कहने लगे बेटा चादर, वो पंजाबी कहते हैं चादर ला के सो जा, है जी। तो बहरहाल कहने लगे कि तू ये अमल कर, ठीक है। अमल क्या था? अल्लाह पाक के 2 नाम हैं, या करीम, हैं जी। तो मैं तो वही रूहानी रस्ते वाला बंदा था, मुझे तो पता चल गया ना कि या करीमों का क्या मतलब है। ये मेरे सामने लिखा हुआ है, बड़ा करम करने वाला, है जी, बड़ा बड़ा कर्म करने वाला। और जो बंदा इसका कसरत से विरद करता है ना वो दुनिया में जलील और ख्वार होता है, ना किस रुसवा होता है, ना किसी का मोहताज होता है, और ना ही इंशाअल्लाह आखिरत में उसकी कोई बुराई होगी, अल्लाह पाक उसका साथ देंगे। एक और दूसरा लफ्ज़ है जो उन्होंने हजरत साहब ने उसे बताया, या तवाब हो। अच्छा मैं आपको बात बताऊं, कोई बंदा है ना, अगर वो इस्तगफार करना शुरू कर दे, मिसाल के तौर पर ये इस्तगफार है, ये अब वजीफे का ऐसा नहीं है, मैं आपको मिसाल के लिए बता रहा हूँ, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैह, ये लिखा हुआ है। मैं कहता हूँ उसे किसी वजीफे की जरूरत नहीं रहती, है जी। मैं अभी या तवाब का तर्जमा आपको बताना है, लेकिन ये मिसाल के लिए लफ्ज़ आया है। अब उसे किसी वजीफे की जरूरत नहीं है, अल्लाह पाक जिस चीज़ पर वो हाथ रखेगा अल्लाह पाक उसे देगा। या अगर नहीं आता ये अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैह, नहीं आता, अस्तगफिरुल्लाह ये लिखा हुआ है, ये पढ़ लो ना, है, यानी अल्लाह मैनू माफ कर दे। पंजाबी में सीधा सीधा लफ्ज ये है कि मेरे मालक मैनू माफ कर दे। अब या तव्वाब का क्या मतलब है? ओए होए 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 होए, इसका मतलब है तौबा कबूल करने वाला। पीर साहब ने क्या उसे बताया? लफ्ज था, या तव्वाबो या करीमो, ए तौबा करने वाले मुझ पे करम कर दे, ए तौबा को कबूल करने वाले, यानी कि या तवाब हो तौबा कबूल करने वाला।
اور یا کریم اے اللہ مجھ پر کرم کر دے، میری دین اور دنیا ٹھیک کر دے۔ بزرگوں نے یہ عمل بتایا اور فرمانے لگے بیٹا جا چادر لے کے سو جا، چادر اوڑھ کے سو جا ہے۔ اس کا مطلب تو یہی تھا نا کہ بے فکر ہو جا، یعنی تجھے پھر فکر نہیں رہے گی۔ اور میں نے جو بتایا کہ استغفار جو استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یہ استغفار ہے نا۔ اب یا تواب اگر کوئی بندہ ساتھ پڑھ لے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ استغفار تو میں نے کیا ہے یا اللہ، لیکن تو توبہ بھی میری قبول کر۔ استغفار توبہ ہوتی ہے نا، پتہ ہے آپ کو۔ تو وہ عمل جو حضرت صاحب نے اسے بتایا وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ جب بندہ یہ کہے نا توبہ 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 یا استغفر اللہ اور پھر ساتھ کہے یا اللہ مجھے دے، کوئی وجہ نہیں ہے کہ اس کی دعا قبول نہ ہو۔ ہاں کچھ تھوڑا لیٹ ہو سکتا ہے اللہ کی جو معیشیت ہے اس کی وجہ سے، کہ بھائی اس کے حق میں بہتر ہے کہ ابھی بہتر ہے بعد میں بہتر ہے۔ تو حضرت صاحب کا عمل بتاتا ہوں آپ کو، گزارش کر رہا ہوں کہ ایک لائک ضرور کر دیں، ایک کمنٹ بھی کریں، اپنا نام شہر کا نام لکھیں اور ویڈیو کو شیئر کیجئے گا۔ اس کو شیئر کرنا بہت نیکی ہے، پوچھو کیوں؟ کیونکہ اس میں آپ کو توبہ کے بارے میں اور اللہ کے کرم کے بارے میں بتا رہا ہوں، اور وہ وظیفہ دے رہا ہوں کہ اگر آپ نے یہ عمل شروع کر دیا تو آپ کو بے فکر ہو جانا چاہیے، پھر آپ کو کوئی ٹینشن نہیں ہونی چاہیے۔ تو عمل سنیں، حضرت صاحب نے اسے بتایا کہ بیٹا تویز وہ دیتے ہیں، لکھ دیتے ہیں اس طرح تویز، لیکن اس بندے کی ضد تھی کہ ہمیں کوئی وظیفہ بتایا جائے۔ تو آپ نے عمل کیا کرنا ہے، ایک تسبیح صرف، یہ دیکھیں میں نے تسبیح اٹھائی ہوئی ہے، ایک تسبیح، صرف ایک تسبیح، یا تواب یا کریم، یا تواب یا کریم، ہر نماز کے بعد۔ یہ جو بندہ 41 دن لگاتار عمل کرے گا انشاءاللہ، میں اللہ کی ذات کو یعنی کہ حاضر و ناظر جان کے اس کی عطاؤں کو مد نظر رکھ کے یہ بات کہتا ہوں کہ جو بندہ صرف ایک تسبیح، یہ دیکھیں ایک تسبیح کا یہ عمل ہے، یہ 100 دانوں کی ایک تسبیح، ایک تسبیح جو بندہ یا تواب یا کریم، کیا کمنٹ میں لکھیے گا، یا تواب یا کریم، ٹھیک ہے، ایک تسبیح پڑھ لیں ہر نماز کے بعد، خاص کر فجر اور عصر، اس میں نہ چھوڑنا، یاد رکھیے گا میری بات، نماز فجر کے بعد اور عصر کے بعد۔ لیکن یہ میں نہیں کہہ رہا کہ 2 میں، 5 نمازوں میں ہے، لیکن اگر ان 2 میں چھوڑ دیا نا یا دیر کر دی تو پھر وظیفہ دوبارہ کرنا پڑے گا۔ 5 نمازوں میں 41 دن یہ عمل کریں، آپ کا 42واں دن عید اور شبرات ہوگی انشاءاللہ۔ جو دل میں آپ کی تمنا ہے، مراد ہے، دل میں رکھیں اور پھر چادر لے کے سو جائیں۔ وہ شغل والی بات بھی میں نے کہہ دی تھی نا، وہ بیچارہ سادہ بندہ تھا نا، کہنے لگا آج کل گرمی ہے چادر کیسے لوں، وہ سمجھ رہا تھا کہ چادر لینا بھی وظیفے کا حصہ ہے۔ ٹھیک، پیر صاحب نے کو تو زیادہ بول رہا تھا نا، بھائی کی کراں کہ میں نے وظیفہ بھی دیو ہے جی۔ تو پیر صاحب نے پھر اسے کہا کہ یا تواب ہو یا کریم ہو، ہر نماز کے بعد 100 بار پڑھ اور 41 دن عمل کر، تیرے مسائل حل ہو جائیں گے۔ اور یہ تویز ہے، اس کو بھی گھول کے پی لے۔ تویز تو انہوں نے دینا ہی دینا تھا نا، لیکن آپ کا تویز سے کوئی تعلق نہیں ہے، آپ کو صرف وظیفہ میں نے بتانا مقصد تھا کہ کوئی حاجت تمنا ہو آپ 41 دن یہ عمل کریں 5 نمازوں میں، کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ کی یعنی اللہ توبہ قبول نہ کرے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اور یہ جو میں نے استغفار بتایا نا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یہ بھی پڑھیں، لکھ لیں، اسکرین شاٹ لے لیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جس چیز کو آپ ہاتھ رکھ دو گے اللہ آپ کو دے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔